سادی پاسری ہے کلو نفس ذائقۃ الموت، اے سادی پاسری ہے کہ اے بانسری بجنوں رک جانی، اے بانسری بجنوں رک جانی، اے تھیلا کھلیا کھلایا رہ جائیں، اوے ٹر جانا تماشے والے نے، ٹر جانا تماشے والے نے، اے میلا لگے لگایا نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، ٹر جانا تماشے سارے مل کے پڑھو، ٹر جانا تماشے والے نے، میلا لگے لگایا رہ جائیں، ایویں بیٹھا کھولے پٹاری، ایویں بیٹھا کھولے پٹاری، تیرے مکرے موت شکاری، اے نماز دے ٹائم ستے رہن والے اے میری ماں بہن سن لے، آج تو نماز دے ٹائم ستی رہنی ہے، آج تو نماز دے ٹائم ستا رہنا ہے، ایویں بیٹھا کھولے پٹاری، تیرے مکرے موت شکاری، اوے رو والیاں رونوں اوے لے جانے، اے پنجرا کھلیا کھلایا رہ جائے، اے رو والیاں کلو نفس ذائقۃ الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رو والیاں رونوں اولے ونجنے، اے پنجرا کھلیا کھلایا رہ جائیں، میری ساری تقریر ایک پاسے اے شیر ایک پاسے کہ کتھے چل جانے کتھے ڈولے نے، حقیقت بات ہے کسی جگہ تے برات ہوندی ہے، کسی جگہ تو جنازہ اٹھایا جاندے، کتے چل جانے کتے ڈولے نے، اور کتے گڈیاں تے کتے پٹولے نے، اور کتے چل جانے کتے ڈولے نے، کتے گڈیاں تے کتے پٹولے نے، اور ڈولی والے ڈولی نوں لے جانے، اور ڈولی والے ڈولی نوں تیرا جنازہ لے کے تو جان گے، تیرے ویر تیریاں بہنوں ویکھدیاں رہ جان گیاں، تیرے بیلی ویکھدے رہ جان گے، تیرا جنازہ
डोली वालिया डोली नू ले जाना ए मेरे बैठा बिठाया रह जाना ए डोली वालिया डोली नू ओए ले जाना ए तत्ते दिल रखने वाले जिदा कोई क्या ही होवे जरा उन्होंने पूछियो जे ज़ाकिर भाई तेरा वाले तुने जरा पे तसव्वुर करके देख अपने वालिद दी याद कर खुदा दी कसम मेरा वालिद मेरा वीर तुरे ने मैनू पूछया जे मेरे दिल ते की बीती है कि डोली वालिया डोली नू ओए ले जाना ए मेरे बैठा बिठाया रह जाना तुर जाना तमाशे ओए वालड़े ने ए मेला लगे लगाया रह जाए ते अल्लाह अल्लाह कर बंदिया विच कब्र दे तेरे घर बंदिया ओए अल्लाह अल्लाह कर बंदिया विच कब्र दे तेरा घर बंदिया एक दिन जाना तू ओए मर बंदिया तेरा सब कुछ थे रह जाना सारे मिलके पढ़ो यार यकीन कर महफिल कबूल हो गई है खालिद भाई तेरा ज़ौक़ बन गया जे इत्थों निकल गए ना खुदा दी कसम अथरू एक भी निकल जावे ना ते महफिल कबूल ही कबूल होंदी है मामा दे थ्रू मेरी बहनों दे थ्रू और थोड़े बुजुर्गों दे थ्रू इंशाअल्लाह महफिल कबूल हो गई है कमाल ज़ौक़ बन गया अल्लाह का शामत रखे ते मोहब्बत करके पढ़ो टुर जाना तमाशे वाले ए मेला लगे लगाया अल्लाह ताला दी हमद और सलात तो बाद दरूद और सलाम बारगाह मुस्तफा दे विच पेश करन तो बाद मैं मुबारकबाद पेश करना खालिद भाई नू कि जिन्हां ने हर साल दी तरह इस साल भी अपनी वालिदा मोहतरमा दे इस साल सवाब वास्ते हजूर दी महफिल सजाई है अल्लाह पाक इस घर दियां तमाम परेशानियां दूर फरमाए और इस महफिल पाक नू अपनी बारगाह कबूल फरमाए हज़रात ज़िक्र दौरान खुतबा मैं जो ताड़े सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत करीमा तिलावत का मशरफ हासिल की जाए बड़ी चंद मेरी हाजिरी है वक्त काफ़ी हो चुकी है मुझे पता कि मेहमानों ने भी जाना है इंशाअल्लाह जिहड़ा टाइम दिता गया उस टाइम में रहंदे होया मैं अपनी हाजिरी पेश करूँगा हज़रात ज़िक्र मेरी माँ बहन तो जो तशरीफ फरमा होना है मैंने तुम्हारे सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत करीमा का मशरफ हासिल किया है अल्लाह ने फरमाया वा अम्मा साइला फला तनहर सोनिया जेड़ा साइल तेरी बारगाह चा जावे ओनू खाली नहीं करना आज इंशाअल्लाह तुसा भी नहीं जाना असा भी खाली झोलियां लेके आए हैं हुजूर दे सदके हुजूर दी महफिल में बैठे हैं इंशाअल्लाह सब दे बड़े पार हो जाने ने अल्लाह ने फरमाया वा अम्मा साइला फला तनहर सोनिया जेड़ा तेरी बारगाह चा जावे ओनू खाली नहीं मोड़ना यूसुफ भाई तो जो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना इन करके तो जो रखिया जे आप तशरीफ ले जा रहे ने एक जंग के दौरान रास्ते में एक बकरियां चराल बंदा जिहदा नाम है असवद बिन जरा ना कि असवद बिन जरा बकरियां चरेंदा पे आए बकरियां चार दियां इंज करके बुजुर्गो नजर उठी ते बदुहा दे मुखड़े ते पै गई अल्लाह करे जरा कुछ बोले आज रात ही हजरतदार हो जावे कुछ सुभान अल्लाह कह लो हजरत जी निकल के सरकार का चेहरा वेखिया मुखड़ा वेखिया ते सरकार नु दिल दे बैठा जदों सरकार दी दीवानी मेरे सरकार दा मुखड़ा वेखिया सरकार दा मुखड़ा वेखी नौजवानों मेरे आका करीम दा गच हाजिर होने अर्ज करता है सोने चेहरे वाले सोने साडा ना की है मेरे आका ने फरमाया जवानों तू पूछ के की लेना है कहने लगा जे तू दुनिया दी आया वा थोड़े वर्गा देखिया ही कोई नौजवानों मेरी मां बहन तो जो फरमाया जी जब इतनी गल हुई मेरे आका करीम ने फरमाया
میرا نام محمد رسول اللہ، میرا نام محمد رسول اللہ، میں اللہ دا رسول عرض کی سنیا جے تسے اللہ دے رسول تے پھر مینوں کلمہ پڑھاؤ، مسلمان پڑھا کلمہ پڑھیا اسود بن زرع نے کلمہ پڑھیا انج کر کے بکریاں چاہ آئے، حضور کا دیوانہ ہو گیا نا یار، خدا کی قسم فخر کریا کرو اپنے مقدرہ تے ناز کریا کرو، تانوں یار بڑا سونا ملے ہے، خدا کی قسم کیوں نہ حیات بھائی کیوں نہ سینہ سے سجائیے، طارق صاحب گلزار سب کو جو ہر اسود بن زرع نے میرے آقا دا مکھڑا ویکھیا، سرکار دا چہرہ ویکھیا، ذاکر بھائی جے لے چلا پھر بہت دربار تے سبحان اللہ کہہ لو پھر اونچی سبحان اللہ پڑھو ذرا، اس بات پہ میرے باقو سلطان عارفین شور پر دے شہنشاہ اس بات پہ فرما